बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दिस इज़ अमीर पॉपकॉर्न वाला। उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। वेलकम टू दी अमीर पॉपकॉर्न वाला चैनल एंड वेलकम टू दी फ्रीलांसिंग। आप जितने भी हमारे बहनें हैं, जितने हमारे भाई हैं, सभी को मैं फ्रीलांसिंग की दुनिया में खुशामदीद कहता हूँ। सभी का शुक्रगुजार भी हूँ कि उन्होंने मुझ पर ट्रस्ट फरमाया और इंशाल्लाह इस ट्रस्ट का जो है मैं भरपूर आप तक अपना जो है वो कंप्लीट एक क्या कहते हैं वो देने की कोशिश करूँगा। अपना बेस्ट जो है वो देने की कोशिश करूँगा और अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा सफ़र तब तक जारी रहेगा जब तक इस ग्रुप का हर बंदा अर्निंग शुरू नहीं कर देता। 1 महीना हमारे कोर्स का है और हम उस वक़्त तक जुड़े रहेंगे 1 महीने के बाद तक भी जब तक कि इस ग्रुप का कोई भी जो फ़र्द है, कोई भी बहन है हमारी, वो अर्न करना शुरू नहीं कर देती इंशाल्लाह। अपने माइक जो है वो म्यूट रखिए प्लीज़, ताकि डिस्टर्बेंस जो है हमें ना हो। पहले तो मैं आपको एक चीज़ बताता चलूँ कि हमारे यहाँ जो हमारे पाकिस्तान के लोग हैं 95% लोग जो हैं वो अभी फ्रीलांसिंग को जानते ही नहीं और जो जानते हैं वो उनमें से काफ़ी हद तक जो लोग हैं वो इसको मानते नहीं। वो कहते हैं जी ये तो फ्रॉड है, कोई पैसे वैसे नहीं बनते, ठीक है ना? यानी कि अभी मानने को तैयार नहीं और दुनिया फ्रीलांसिंग को इस्तेमाल करते हुए इससे लाखों रुपए कमा रही है। तो मैं आपको बताता चलूँ कि इंटरनेट अल्लाह पाक की अता करदा नेमतों में से एक बहुत बड़ी नेमत है। इतनी बड़ी नेमत कि घर बैठे हैं हम, हमारी बहनें अपने घर बैठी हैं बापर्दा, हमारे भाई जो क्लास ले रहे हैं वो अपने घर बैठे हैं, अगर कोई ड्यूटी पे है तो वो ड्यूटी पे है और इल्म हासिल कर रहा है। ये कितनी बड़ी नेमत है कि घर बैठे हमें इल्म मिल रहा है और इल्म भी मिल रहा है और इससे हमें मुस्तफ़ीद होने का मौका भी मिल रहा है। आपको पता है कि फ्रीलांसर का मतलब क्या है? फ्रीलांसर का मतलब है कि खुद मुख्तार। आज दोस्त कह रहे हैं कि हमें वॉइस नहीं आ रही, तो मैं बता दूं कि आप जब ये ऐप आपने खोली हुई है ना तो आपके जो लेफ्ट साइड पे नीचे एक ना ऑडियो का ऑप्शन आ रहा होगा। आप जैसे उसे ओपन करेंगे तो वो कहेगा कि डाटा पे यूज करना है या दूसरी तरह, ठीक है? तो वो जैसे ही डाटा पे करेंगे तो उन्हें आवाज जो है वो आना शुरू हो जाएगी, ठीक है? तो फ्रीलांसिंग के बारे में बता रहा था कि फ्रीलांसिंग है क्या? फ्रीलांसिंग का मतलब है खुद मुख्तारी, यानी कि आप किसी चीज के भी पाबंद नहीं है, ठीक है? आपको कोई ये नहीं कह सकता कि चल उठ काम कर, ठीक है? आप अपना काम करने के खुद मुख्तार हैं। आप क्लाइंट के साथ बात करते हैं तो आप अपनी बिडिंग करते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि बाद में बिडिंग क्या होती है। तो आपको क्लाइंट कहता है कि मैं इस काम के इतने पैसे दूंगा, तो आप अपनी मर्जी से कहते हैं नहीं भाई मैं इतने लूंगा, आपको काम करवाना है तो करवाएं वरना ना करवाएं। जबकि ऐसा नहीं होता। ये बहुत ही एक अल्लाह की अता करदा नेमत है कि हम घर बैठे खुद मुख्तार, ठीक है? अपने घर बैठे आप टीवी देख रहे हैं, अपने बच्चों में हैं, अपने बीवी बच्चों के साथ हैं। जबकि इसके मुतरादिफ जब हम ऑफलाइन बिजनेस में होते हैं तो लोग कोई किस किस सिटी में होता है, कोई किधर होता है, अपने बच्चों से दूर, अपनी बीवी से दूर, अपने वालिदैन से दूर। यानी कितनी मुश्किल होती है कि हमारी ईद और खुशी और गमियां जो है वो बाहर निकल जाती हैं, ठीक है? लेकिन फ्रीलांसिंग मैं कहता हूँ कि नेमत कुबरा के अंदर शामिल होती है, ठीक है? कि हम घर बैठे हैं और रोजगार कर रहे हैं और इंशाल्लाह हम जो है बहुत जल्द कमाना भी शुरू करेंगे। हम स्टेप बाय स्टेप जो है वो सीखते हुए चले जाएंगे। फी जमाना पैसे बनाना इंतहाई आसान है। पहले लोगों को बड़ी मुश्किल होती थी, कोई मजदूरियां करता था। मैंने भी वो वक़्त देखा हुआ है कि मैं कितनी चिलचिलाती
धूप के अंदर मेहनत करने निकलता था सुबह से शाम तक, और जो है ना तबीयत भी आवाजार हो जाती थी और अंदर से भी दिल नहीं करता था कि, लेकिन मजबूरियां आड़े आ जाती थी। लेकिन फ्रीलांसिंग ने, इंटरनेट पर बैठ के घर बैठे पैसे कमाने के तरीके ने हमें इस चीज से आजाद कर दिया। मैं इतना शुक्र अदा करता हूँ अल्लाह पाक का कि जिसका कोई हद हिसाब नहीं है। फी जमाना पैसे बनाना सबसे आसान है, और और इससे भी आसान बात ये है कि इंटरनेट की दुनिया में कैनवा और फाइवर के जरिए पैसे कमाना सबसे आसान। ऐसी अभी तक कैनवा से आसान स्किल कोई ऐसी मौजूद नहीं है कि जिसके जरिए आप सबसे आसान तरीके से पैसे बना सकें, कि आप 1 डेढ़ महीने के अंदर इससे अच्छी अर्निंग करना शुरू कर दें। तो कैनवा हम सीखेंगे इंशाल्लाह, स्टेप बाय स्टेप जो है वो हम सीखते जाएंगे। हमने कैनवा सीखना क्यों है? कैनवा इसलिए सीखना है कि कुछ ख्वाहिशात हैं अपनी। हर इंसान की ख्वाहिश होती है, किसी का अच्छा घर ख्वाहिश है, किसी की ख्वाहिश है कि मैं अपनी औलाद को अच्छी तालीम दूं, किसी की ख्वाहिश है कि मेरे मम्मा और जो बाबा है उनकी मैं मेडिकेशन अच्छी करवा सकूं, किसी की ख्वाहिश है कि मैं अपने वालिदैन को उम्रा और हज की सआदत दिलवा सकूं, मेरे पास अच्छा मोबाइल हो, मेरे बच्चे अच्छे स्कूल में पढ़ें, अच्छा खाएं, अच्छा पिएं, ठीक है, और उनके पास हर सहूलत हो जो दुनिया के दूसरे लोगों के पास होती है। तो उस उन ख्वाहिशात को पूरा करने का हमें मौका दिया है कुदरत ने। आपको मौका मिला है कि आप फ्रीलांसिंग कर सकते हैं। आपको मौका मिला है कि आपको कैनवा का पता चल गया है। कैनवा की मदद से लोग बहुत बहुत पैसे बना रहे हैं। अभी रिसेंटली मैं भावलपुर एक डिजिटल मार्केटिंग के एक सेमिनार में गया था। वहां पर 6th क्लास का एक बच्चा था जो लैक्स के अंदर अर्निंग कर रहा था कैनवा के जरिए। वो सामने आया और वो बता रहा था, और उसकी मम्मा कह रही थी कि ये बच्चा मेरा है, 6th क्लास में पढ़ता है और ये हमारा डिपेंडेंट नहीं है। अगर वो 6 साल का बच्चा कमा सकता है तो हम क्यों नहीं कमा सकते? हम भी अच्छे पैसे बना सकते हैं, और इंशाल्लाह हम अच्छे पैसे इसके जरिए बनाएंगे। बस हिम्मत और अजमत और लगन के साथ हमने चीज़ों को जो है वो सीखते आना है। मैं आपको बताता चलाऊंगा, आपने उस अंदाज से जो है चीज़ों को सीखते हुए चले जाना है। तो आज हमारी इंट्रोडक्शनरी हमारा सेशन है। इसके अंदर मैं आपको बता दूंगा कि हम किस अंदाज से सीखेंगे और हमने सीखना क्या है। तो आपके सामने पिक्चर नजर आ रही है आप सभी को? आप मुझे ये बताइए कि ये जो पिक्चर सामने है आपको नजर आ रही है? ठीक हो गया, थैंक यू सो मच। अच्छा, तो ये पिक्चर है जिसमें एक बंदा आराम से बैठा हुआ है, ठीक है, मौज के अंदर। और इसके अंदर मैंने थोड़ी सी डायाग्राम बनाई हुई है आपको समझाने के लिए। ये सेलर है। सेलर कौन होता है? कि जो सर्विस देता है। जैसे कि हम कैनवा सीख रहे हैं तो हम सेलर हैं, और ये हमारी सर्विस है जो हम कैनवा के जरिए देंगे फाइवर पर, और ये हमारा क्लाइंट है, इसके हाथ में पैसे हैं। ये हम इसे सर्विस दे रहे हैं और ये हमें पेमेंट दे रहा है, और वो पीछे पेमेंट लेने वाले हम हैं। और हम बड़े खुश हो रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने रोजी बना ली है। लेकिन इससे नीचे एक स्टेप है। वो स्टेप क्या है? वो स्टेप ये है कि हम हमारे पास जो प्रोडक्ट थी वो हम तब बेचेंगे कि उससे पहले हमारी क्लाइंट के साथ बात होगी। हाउ टू सेल, इसे कहते हैं कम्युनिकेशन स्किल, बातचीत करने का अंदाज। क्योंकि हम डायरेक्टली नहीं बेच पाएंगे, हम अपनी गिग लगाएंगे, उसके अंदर हम पैकेज बताएंगे कि ये थंबनेल है, ये सोशल मीडिया पोस्ट है, मैं आपको $10 में बना के दूंगा, मैं आपको $15 के अंदर बना के दूंगा। तो वो बायर जो है
हमारा क्लाइंट वो हमें मैसेज करेगा, तो वो जब हमें मैसेज करेगा तो हमें उससे बात करनी आनी चाहिए। हम उसे कायल करेंगे अपनी कम्युनिकेशन स्किल के साथ, मोहब्बत के साथ उसे बात करेंगे, उसे रिस्पेक्ट देंगे। जब उसे प्यार देंगे, मोहब्बत देंगे, तो वो हमें ऑर्डर देगा, हम उसे बना के देंगे, तो हमारे पास पैसे आएंगे। तो पहली जो चीज है उसकी बुनियाद क्या है? हम जो ऑर्डर बेच पाएंगे, हम जो पैसे कमाएंगे, उसकी बुनियाद क्या है? उसकी बुनियाद है कम्युनिकेशन स्किल, बातचीत करने का अंदाज, कि हम उसे बता पाए कि मैं आपको ये सर्विस दूंगा और दी बेस्ट दूंगा, ऐसी सर्विस दूंगा कि आप वाकई मुतमईन हो जाएंगे। उस चीज की बुनियाद ये है। ठीक है। अच्छा, इससे नीचे क्या है? सर्विस और प्रोडक्ट, नंबर 3 पे। सर्विस और प्रोडक्ट क्या है? हम जब उससे कम्युनिकेशन करेंगे तो हम उसे बताएंगे कि मैं ये सर्विस देता हूँ, मैं सोशल मीडिया पोस्ट बनाता हूँ, मैं यूट्यूब थंबनेल बनाता हूँ, ईटीसी। ठीक है, ये सर्विस है। जब हम कम्युनिकेट करेंगे क्लाइंट के साथ, उसे हम बताएंगे कि ये सर्विसेज हम दे रहे हैं। ठीक है, और जब वो हमसे सर्विस ले लेगा तो हमें पैसे दे देगा, ये उसकी बुनियाद है। ठीक है। अच्छा, अब उससे नीचे क्या है? जो सर्विस हम दे रहे हैं उससे पहले हमें वो बनानी आनी चाहिए। उससे पहले हमें वो बनानी आनी चाहिए। वो सर्विस जब हमें सपोज दैट हम सोशल मीडिया पोस्ट हमें बनाना आना चाहिए। हाउ टू मेक बिजनेस कार्ड, हमें बिजनेस कार्ड बनाना आना चाहिए। हाउ टू मेक फेसबुक रील्स और हाउ टू मेक यूट्यूब थंबनेल, ये चीजें हमें बनानी आएंगी जब, तो फिर हम अपनी सर्विसेज देंगे फाइवर पर क्लाइंट को। जब हम सर्विसेज देंगे तो क्लाइंट हमारे पास आएगा, वो हमसे बात करेगा। जब हमारी बातचीत उससे पक्की हो जाएगी, हम उसे कायल कर लेंगे, तो हम उसे जब काम करके देंगे तो हमें पैसे देंगे। लेकिन हाउ टू मेक्स की भी एक बुनियाद है। वो बुनियाद क्या है? मेरा मकसद जो था ना आज के इंट्रोडक्शन का, वो ये बुनियाद है, ये निचोड़ है लर्निंग एटीट्यूड। यानी कि हमें सीखने से पहले ये सीखना है कि सीखना कैसे है। हमारे यहाँ 95% लोगों को सीखना नहीं आता। वो सीखने से पहले सीखना चाहते हैं, वो ये चीजें अपने अंदर पैदा करने से पहले सीखना चाहते हैं। हम कोई भी काम करना चाहते हैं तो हमें सबसे पहले सीखना होगा कि हम ये चीज पढ़ने जा रहे हैं, हम इस शोबे के अंदर जा रहे हैं। अगर हमारे पास सब्र नहीं है तो हम कामयाब नहीं हो पाए। ठीक, मुस्तकिल मजाजी हमारे पास नहीं है। ये ना हो कि हम बस 1 2 4 दिन उसको पकड़े, 5 6 दिन उसको पकड़ लें, ठीक है ना, कैनवा के ऊपर बना रहे हैं या ईटीसी जो भी चीज है, 6 7 दिन कर, उसके बाद जी बस नहीं जी, मुझे मुझे नहीं लगता इसके अंदर कुछ हो। ऐसे नहीं, जब ठान ली है तो अब उसको लेके चलना है कि मैंने अब मुस्तकिल इस चीज को मैंने पकड़ लेना है, दुनिया कमा रही है तो जज्बा। आपकी मुस्तकिल मजाजी को क्या चीज कायम रखेगी? जज्बा का है। और जज्बा क्या है? क्या ये जज्बा कम है कि हम अपने बच्चों को सहूलत नहीं दे पा रहे? ये सहूलत देने का जज्बा कि मैं अपनी, मेरी जो बेटी है, मैं उसको, वो अच्छा पहने, वो अच्छा खाए, मेरा जो बच्चा है वो, उसे तमाम सहूलियत अच्छी मिले, वो अच्छे स्कूल्स के अंदर पढ़े, ये जज्बा। मैं अपने बाबा को, अपनी मामा को अच्छी सहूलतें दे सकूं, उनकी गुर्बत को जो है वो खत्म कर सकूं, और उनको दुनिया की जितनी सेहत की सहूलतें हैं वो सारी दे सकूं। क्या ये जज्बा हमारे पास नहीं है? अगर ये जज्बा हमारे पास है तो हम कभी भी मुस्तकिल मजाजी से नहीं पाते। नंबर 4, खुद एतमादी। हमारे लोगों के अंदर खुद एतमादी नहीं है। खुद एतमादी न होने के बराबर, अपने आप पर शक करते हैं। हम चाहते हैं कि लोग हमें माने, लेकिन हम खुद को मानने के लिए तैयार ही नहीं। ठीक है, अपने आप पर भरोसा करो।
کہ اللہ تعالیٰ نے آپ پر کرم کیا، اس گروپ کے اندر تمام لوگ مسلم ہیں، اللہ پاک کے ماننے والے ہیں، اس کے نبی کریم کے ماننے والے، سب کی عزت کرنے والے ہیں، ایمان والے ہیں نا، تو یہ کم انعام ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں مسلم ایک گھر کے اندر پیدا کیا ہے، ایمان والا بنا دیا ہے، عقیدے والا بنا دیا، ٹھیک ہے؟ تو خود پر اعتماد کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس اہل بنا دیا ہے، تو مجھے اپنے زور بازو پر اعتماد ہے کہ میں کر لوں گا۔ 6ٹھی کلاس کا بچہ کما رہا ہے تو میں کیوں نہیں کماؤں گا، میں کروں۔ اس کے بعد کیا ہے؟ شکر، ہم نے شکر کرنا۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہہ رہا کہ اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہیں اور دوں گا۔ شکر کی عادت ڈال دیں، جتنا شکر کریں گے اتنا ہمارا بڑھتا ہوا چلا جائے۔ یہ چیزیں بنیاد ہیں۔ صبر کا مطلب پتہ کیا ہوتا ہے؟ صبر کا مطلب ہمارے ہاں یہی لیا جاتا ہے کہ بس جو ہونا ہے وہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے، بس اس کو مطلب کہ اپنی نالائکی کے اوپر بس وہ چپ کر کے بیٹھ جاتے ہیں، بس اس پہ صبر کر لو، ٹھیک ہے۔ صبر کا مطلب یہ نہیں ہوتا، صبر کا مطلب یہ ہے کہ کسی بھی چیز کو اس پر ڈٹ جانا۔ جیسے اب کہنا ہم نے سیکھنا، اس کے اوپر ڈٹ جانا کہ میں نے سیکھنا ہی سیکھنا ہے جو مرضی، اسے صبر کہتے ہیں۔ صبر کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی چیز پر کو مضبوطی سے تھام لینا، ڈٹ جانا۔ بات سمجھ آ رہی ہے؟ صبر ہوگا، مستقل مزاجی ہوگی، جذبہ ہوگا، خود اعتمادی ہوگی، اور شکر ہوگا۔ ناشکری نہیں کرنی۔ اللہ پاک نے ہمیں انسان بنایا، اگر وہ کوئی جانور بنا دیتا اس کا شکر ہے، ٹھیک ہے۔ ہمیشہ شکر کرنا، شکر کرنے سے بڑھتا ہے۔ صبر کرنے والے کو قدرت پسند کرتی ہے، مستقل مزاج انسان کو قدرت پسند کرتی ہے، جذبے والے، خود اعتمادی والے اور شکر کرنے والے انسان کو قدرت پسند کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر جس کو قدرت پسند کرتی ہے اسے عزت دیتی، اسے عظمت دیتی، اسے ہر نعمت عطا کر دیتی کہ یہ میرا شکر گزار بندہ ہے، میں اسے نعمتیں جو ہے وہ کیوں نہ دوں۔ موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جا رہے تھے، ایک بندہ مل گیا کہ یا نبی اللہ، سنا ہے تو آپ اللہ کی بارگاہ میں جا رہے ہیں جی۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا جی بالکل جا رہا ہوں، میرا پیغام تو لیتے جائیے گا۔ جی بالکل دے دوں گا۔ کیا پیغام ہے؟ اللہ سے جا کر کہیے کہ یا باری تعالیٰ آپ دینا بند کر دو، بہت اتنا دے دیا ہے کہ مجھ سے سنبھالا نہیں جا رہا۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا ہاں میں پیغام دے دوں گا۔ تو کچھ ہی دور گئے، ایک بندہ ملا، اس کے پاس پہننے کو کپڑے نہیں ہیں، اس کے پاؤں میں جوتا نہیں ہے، اور اس نے اعضائے مخصوص جو ڈھانپنے کے اعضاء ہوتے ہیں وہ اعضاء اس نے ان اعضاء کے اوپر مٹی ڈالی ہوئی ہے، اور اس نے کہا کہ اے موسیٰ، اے نبی اللہ، میں نے سنا ہے کہ آپ جو ہیں اللہ کی بارگاہ میں جا رہے ہیں، میرا ایک پیغام تو لیتے جائیے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا ہاں میں لے جاؤں گا پیغام۔ کیا پیغام ہے؟ اللہ سے جا کے کہہ دے کہ مجھ پہ بھی نظر کرم کر دو، سب کو دیے جا رہے ہو، میں نے تمہارا کیا بگاڑا، جا کے یہ میرا پیغام۔ تو نبی اللہ کی بارگاہ میں گئے اور واپس آئے، تو پہلے سے ملے، تو پہلے نے پوچھا کہ یا نبی اللہ، میرا پیغام دیا تھا اپنے اللہ کو؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ ہاں پیغام دیا تھا۔ یا نبی اللہ کیا جواب ملا ہے؟ فرمایا کہ اے میرے بندے، تو آج سے میرا شکر کرنا بند کر دے، میں تجھے دینا بند کر دیتا۔ یہ جواب ہے۔ تو اس نے کہا کہ یا نبی اللہ، میرے پاس تو بھتا ہی شکر ہے، اگر میں شکر بھی نہ کروں تو کیا نہ، اگر میں شکر بھی نہ کروں تو کیا نہ۔ تھوڑا سا آگے چلے گئے، وہ بندہ مل گیا جس نے وہ اعضائے مخصوص اپنے ڈھانپے ہوئے تھے۔ اس نے کہا کہ یا نبی اللہ، میرا پیغام دیا تھا اپنے اللہ کو؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ہاں دیا تھا میں نے پیغام۔ تو کیا فرمایا؟ تو انہوں نے فرمایا، موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ نے فرمایا کہ اے میرے بندے، تو آج سے میرا شکر ادا کرنا شروع کر دے، میں تمہیں دینا شروع کرتا ہوں۔ تو وہ بندہ پتا کیا کہتا ہے کہ اے نبی اللہ، میں کس بات کا شکر ادا کروں، مجھے اللہ نے دیا ہی کیا ہے؟ تو موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ روایت کے اندر ہے کہ اسی لمحے آندھی آئی
اور اس کے جسم پر جو ریت تھی وہ بھی اڑ گئی. نہ شکری کرنے سے جو ہوتا ہے وہ بھی نہیں رہتا. آ رہی ہے سمجھ؟ یہ بنیاد ہے. صبر نہیں ہے تو کوئی بندہ آپ کو کامیاب نہیں کروا سکتا. دنیا میں جتنے بھی کامیاب لوگ ہیں انہوں نے مستقل مزاجی کے ساتھ کام کیا. انہوں نے جذبے، خود اعتمادی اور شکر ادا کرتے ہوئے ہمیشہ کام کیا ہے. اگر آپ کے پاس یہ 3 4 5 چیزیں نہیں ہیں، دنیا کا کوئی بھی انسان آپ کو کامیاب نہیں کر سکتا. کیوں نہیں کرتا؟ اگر آپ کے پاس شکر نہیں آپ سے، جب قدرت ہی راضی نہیں ہوگی تو آپ کیا کر لیں؟ جب آپ کے اندر خود اعتمادی ہی نہیں ہے تو آپ پر کوئی کیسے اعتماد ہے؟ جب آپ کے اندر جذبہ ہی نہیں اپنے حالات پر. میں کہتا ہوتا ہوں لوگوں کو کہ جو بندہ اپنی غربت سے اور مشکل حالات سے موٹیویشن نہیں لیتا، دنیا کا کوئی بڑا موٹیویٹر اسے موٹیویٹ نہیں کر سکتا. یہ 4 5 چیزیں آپ پکڑ لیں. پیسے کمانا آپ کو میں سکھا دوں. یہ 5 چیزیں ہیں، یہ بنیاد ہے آج کی. میں نے کیوں انٹروڈکشنری ہمارا، کیونکہ یہ بنیاد ہے. یہ نہیں ہوگی تو آپ نہیں کر پائیں. کیوں؟ صبر ہی نہیں ہوگا تو نہیں کر پائیں گے. مستقل مزاجی نہیں ہوگی، نہیں شکر نہیں کریں گے تو رب ہی آپ کو نہیں چاہے گا کہ آپ آگے بڑھیں. آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو یہ چیزیں آپ کو سب تھامنی پڑے گی. جب یہ چیزیں ہوگی تو آپ یہ چیز سیکھ سکو گے. ہاؤ ٹو میک سوشل میڈیا پوسٹ. جب آپ روزانہ کلاس میں آئیں گے تو آپ سیکھیں گے کہ نہیں سیکھیں گے. جب آپ مستقل مزاجی کے ساتھ کام کریں گے تو آپ سیکھیں گے کہ نہیں سیکھیں گے. جب آپ کے اندر صبر ہوگا، آپ پوری کلاسیں لے لیں گے تو آپ کینوا سیکھ جائیں گے کہ نہیں سیکھیں گے، فائبر سیکھیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد کیا آپ کو سروسز دینا آ جائیں گی. اس کے بعد کیا ہوگا کہ جب آپ مستقل مزاجی کے ساتھ کلاسز لیں گے تو آپ کو کمیونیکیشن سکل آئے گی نا، جو میں سکھاؤں گا. تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ پھر یہ ہوگا کہ آپ سیلر بن کے سروسز دیں گے. کلائنٹ آپ کو پیسے دے گا اور آپ گھر بیٹھے عزت سے پیسے بنا رہے. تو یہ تھی بنیاد، یہ ہے یہ، اور پہنچنا یہاں پر ہے. بنیاد ہوگی تو مکان تگڑا بنے. ٹھیک ہے. بنیاد تگڑی ہوگی تو مکان تگڑا بنے گا. نا ہم گارے سے چنائی کر دیں، نہ صبر اپنے پاس لے کے آئے، نہ مستقل مزاجی، نہ جذبہ، نہ خود اعتمادی، نہ شکر، تو یہ عمارت کبھی بھی نہیں کھڑی ہوگی. یہ جو ہماری 5ویں منزل ہے نا، یہ کبھی بھی کھڑی نہیں ہوگی. گارے سے ہم بنیاد بنا کے اس کے اوپر سنگ مرمر لگائیں گے، تیسری منزل پہ ہماری جو عمارت ہے وہ دھڑم ہو کے نیچے گر جائے. آ رہی ہے بات سمجھ؟ ہمیں یہ جو عمارت ہے نا، جب ہم صبر کے ساتھ مستقل مزاجی، جذبے، خود اعتمادی اور شکر کی بنیاد جب بنا لیں گے، اور اس مالک کا کرم جب ہم پر شامل حال ہو جائے گا، جب بنیاد پکی ہو جائے گی تو پھر ہم 100 منزلیں بھی بنا دیں گے. تو ہماری بنیاد جو ہے، جو ہمارا مکان ہے وہ گرے گا نہیں. ہمارا مکان جو ہے وہ گرے گا نہیں. تو سب سے پہلے کیا ہے؟ لرننگ ایٹیٹیوڈ آئے گا ہمارے اندر. یعنی کہ ہم پتہ کیوں فیل ہو جاتے ہیں؟ کیونکہ ہمارے جو لوگ ہیں ان کے اندر یہ چیزیں نہیں پائی. ہمیں سیکھنے سے پہلے یہ سیکھنا ہے کہ سیکھنا کیسے ہے. میں آپ کو آج یہ سکھا رہا ہوں کہ سیکھنا کیسے. آج آپ کو یہ نہیں سکھاتا سیکھنا کیسے تو آپ آگے نہیں سیکھ پائیں گے. میں یہ آپ کو ٹوٹوریل بنا کے دیتا جاؤں گا، آپ کے اندر ایٹیٹیوڈ ہی نہیں ہوگا، آپ کے اندر صبر ہی نہیں ہوگا، آپ شکر ہی نہیں ادا کریں گے تو آپ نہیں سیکھ پائیں. تو اسی لیے میں نے آپ کو یہ بتایا کہ ہمیں سیکھنے سے پہلے یہ سیکھنا ہے کہ سیکھنا کیسے ہے. تو آپ نے سیکھنا کس طرح سے ہے؟ صبر کے ساتھ سیکھنا. آپ نے مستقل مزاجی کے ساتھ سیکھنا ہے. جذبے، آج کے بعد خود کو تھپکی دینی ہے کندھے پہ کہ تم کر لو گے. اپنے کندھے پہ ایسے تھپکی دینی ہے اور تم کر لو گے. آج کے بعد جتنے بھی لوگ ہیں، آج اس کلاس کے بعد ڈائری نکال لینی ہے، اپنے خواب لکھ لینے. میں آپ کے سامنے اپنی ڈائری پیش کر دوں جو 2021 2020 کے اندر میں الون بیٹھا تھا، جیب میں 1 ٹکا بھی نہیں تھا اور کچھ بھی نہیں تھا، میں نے لکھا تھا. بات سمجھ آ رہی ہے نا؟
تو آج آپ نے لکھ لینا ہے کہ میں نے یہ حاصل کرنا ہے، میں نے اپنی بنیاد صبر کی ڈالنی، صبر کی جو بجری ہے نا اس کی میں نے بنیاد، جو سیمنٹ ہے میں نے مستقل مزاجی اور جذبے کی ڈالنی، اور اس کے اوپر جب شکر کا تڑکا میں نے لگانا ہے نا، تو پھر مالک کی ذات جو مجھ سے راضی ہوگی تو اس نے کرم تو مجھ پہ کر دینا ہے، جب میں شکر کروں گا تو اس نے مزید تو مجھے دینا ہی دینا ہے کہ نہیں؟ تو آج آپ نے لکھ لینا ہے کہ یہ چیز میں نے حاصل کرنی ہے، اور میں نے اپنے بچیوں کو یہ خواب پورے کرنے ہیں، میں نے اپنا یہ خواب پورا کرنا ہے، مجھے یہ چاہیے، یہ سہولت چاہیے، یہ سہولت چاہیے، ساری لکھ لینی ہے، اور خود کو آج کے بعد ڈی گریڈ نہیں کرنا، خود پر بھروسہ کرنا، خود پر اعتماد کرنا، خود کو تھپکی دینی ہے کہ میں کر لوں گا، اور آپ کر لیں گے۔ جب آپ کو خود پر اعتماد ہوگا تو لوگ آٹومیٹک آپ پہ اعتماد کریں گے۔ آج کے بعد آپ نے خود کو عزت دینا، ہم لوگوں سے تو چاہتے ہیں ہمیں لوگ عزت دیں، ہم خود کی عزت نہیں، خواہشات کوئی ہماری پوری نہیں کرے گا، خود کرنی ہے۔ اور اس دور میں کون سا مشکل رہ گیا؟ جب چھٹی کلاس کا بچہ لاکھوں کما سکتا ہے تو آج تو سارے پڑھے لکھے ہیں اور کما لیں گے، اور مجھے بھروسہ ہے، اور ہمارا ساتھ تب تک رہے گا انشاءاللہ۔ یہ نہیں کہ 1 مہینہ، یہ تو ویسے میں نے ایک حد لگائی ہے، جب چاہے آپ کو کسی بھی قسم کی ضرورت پڑے تو میں انشاءاللہ۔ تو آج کی ہمارا لیکچر تھا یہی، آج کی یہ بنیاد آپ نے بنا لینی ہے، یہ صبر، مستقل مزاجی، جذبہ، خود اعتمادی، شکر کی آج آپ نے بنیاد ڈال لینی ہے، کل سے ہم اس پر عمارت اپنی کھڑی کرنا شروع کریں گے۔ اب کسی کا اس سے متعلق سوال ہو تو وہ پوچھ لیجئے، باقی ہم باقاعدہ طور پر جو ہے آج آپ بنیاد ڈالیں گے تو ہم کل سے شروع کریں گے۔ اب کسی کا کوئی سوال ہو تو وہ پوچھ سکتا ہے، وائس میں پوچھنا چاہے وائس میں پوچھ لے، اور چیٹ میں پوچھنا چاہے۔ اپنا مائک آن کر کے آپ پوچھ السلام سکتے علیکم سر۔ ہیں۔ جی وعلیکم السلام۔ اچھا سر، یہ بتا دیں کہ ہفتے میں کلاسیں کتنی ہوں گی اور ٹائمنگ کیا ہوں گے؟